बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज सियासी बातें नहीं होंगी, ना सियासत पे बात होगी। दो बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं। एक तो आपको पता है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है और पाकिस्तान में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड के जो कमालात हैं इस हवाले से वो आपके सामने हैं। और पाकिस्तान में 5G टेक्नोलॉजी को अदारे लाना चाहते हैं, इंटरनेशनल कंपनियां लाना चाहती हैं, लेकिन हमारी अदालतें और अदालतों के अंदर बैठे हुए बाज़ जजेस सिर्फ सियासी और कारोबारी शख्सियात को फ़ायदा पहुंचाने के लिए लंबे लंबे हुक्म इम्तना देकर बैठे हुए हैं। दूसरा, कल बड़ा अहम इजलास हो रहा है। जस्टिस रिटायर्ड जवेद इकबाल, जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर किए गए हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। उसके ऊपर को काजी फायज ईसा की सरबराही में ये पहला इजलास है जो कि कल हो रहा है, तो उसके ऊपर भी बात करना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको नॉलेज हो कि ये मामलात हैं क्या और इन रेफरेंसेस में कहा क्या गया है और उसके, क्योंकि ये बड़े इम्पोर्टेंट हैं। तो ये इजलास पहले नहीं बुलाया जा रहा था, लेकिन काजी फायज ईसा ने ये इजलास जो है वो बुला लिया है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि जो अमेरिकी टेक्नोलॉजी कंपनी है क्वालकॉम उसका नाम है, उसकी उसकी एक रिसर्च है। उसकी रिसर्च के मुताबिक अगली एक दहाई के दौरान 5G टेक्नोलॉजी से दुनिया भर में 2.5 करोड़ से ज़्यादा नौकरियां और 12 खरब डॉलर से ज़्यादा का कारोबार आएगा। ये आप अंदाज़ा लगा लें कि कितना ये चीज़ों को किया जा रहा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हवाले से। और पाकिस्तान जो IT बोर्ड के मुताबिक पाकिस्तान फ्रीलांसिंग यानी कि ऑनलाइन नौकरियों में दुनिया का चौथा बड़ा मुल्क है। मैं फिर इस चीज़ को दोहरा रहा हूँ आपके, ये देखो, पाकिस्तान फ्रीलांसिंग यानी ऑनलाइन नौकरियों में दुनिया का चौथा बड़ा मुल्क है। पाकिस्तान में जो लाखों लोग हैं वो फ्रीलांसिंग के ज़रिए सालाना करोड़ों डॉलर कमाते हैं और 5G पर जो मुंतकली है इस शोबे में एक इनकलाब के मुतरादिफ है, क्योंकि 5G जो नेटवर्क है ये 4G के मुकाबले में ज़्यादा डाटा स्पीड और बेहतर कनेक्टिविटी इसकी फिर होती है। इसकी जो रिलायबिलिटी है वो बेहतर है। कवरेज और कैपेसिटी, जिद्दत और जो एफिशिएंसी एनर्जी है वो भी ये फराहम करता है, जिससे हर किस्म का जो ऑनलाइन कारोबार है, फ्रीलांसिंग और इकनॉमिक ख़ास तौर पर कॉमर्स है, उस सेक्टर्स को इसके बड़े फ़ायदे हासिल होते हैं। पाकिस्तान के जो सालाना IT एक्सपोर्ट हैं वो 2.6 अरब डॉलर हैं और हुकूमत पाकिस्तान इस एक्सपोर्ट को 5G टेक्नोलॉजी के ज़रिए अगले 3 सालों में 10 अरब डॉलर तक लेकर जाना चाहती है। ये प्लान है, मंसूबा है, एक हिकमत अमली है, स्ट्रेटजी है। तमाम जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं बशमूल अमेरिका है, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूरोपियन यूनियन, हत्ता कि एशियाई ममालिक जैसे चीन है, भारत है, जापान, जनूबी कोरिया, बांग्लादेश तक भी जो है वो 5G पर मुंतकिल हो चुके हैं। पाकिस्तान का जो IT सिस्टम है, बेपनाह अफरादी वसाइल इसके पास मौजूद हैं, लेकिन हम बैठे हुए हैं 4G के ऊपर और तरक्की के मौके से महरूम है। और ये मैं बता दूं कि ये देखें, ये हमारी जो अदलिया है, मिसाली की बात नहीं कर रहा, बाज़ अदलिया में बैठे हुए बाज़ जजेस, उनकी वजह से क्या नुकसान हो रहा है। और ये आपको भी जानकर हैरत होगी कि वो इस टेक्नोलॉजी में भी वो घुसे हुए हैं कि पाकिस्तान में 5G लाने में सबसे बड़ी पता क्या गिरावट है? सिंध हाई कोर्ट, जिसने 25 साल पुराने एक फ्रीक्वेंसी एलोकेशन के केस में हुक्म इम्तना दे रखा है और उसकी वजह से 5G टेक्नोलॉजी वो पाकिस्तान में नहीं आ रही। और सिंध हाई कोर्ट के जो मोअज़्ज़ज़ जजेस साहबान हैं, वो बाज़ मोअज़्ज़ज़ जजेस साहबान हैं, वो इसमें बाज़ जो कारोबारी शख्सियात हैं, सियासतदान हैं, उनको वो फ़ायदा पहुँचाना चाहते हैं। उनके लिए वो रास्ता आसान किया हुआ है और पाकिस्तान का मफाद नहीं देखा जा रहा। सियासी और ज़ाती मफाद उन लोगों के देखे जाए जो कारोबारी लोग हैं। वैसे तो जो पाकिस्तान की अदलिया है दुनिया भर में माशाल्लाह जो हमारी आला कारकर्दगी है, इसके ऊपर तो इन्हें अदालत भी लग सकती है जी, क्या करें। वो जो एक इंडेक्स है अदलिया की कारकर्दगी वाले, कभी 139 नंबर, कभी 140 नंबर मारा आता है। लेकिन इस 5G के केस को जो लटकाने की जो ना वो वजूहात बड़ी दिलचस्प है। आप भी सुनेंगे, आप हैरान रह जाएंगे। मैंने पहले शुरू में भी कहा था कि आज हम सियासी बातें नहीं करेंगे, आज मैं टेक्नोलॉजी की बात करूँ। इस वजह से कुछ मैंने ये पॉइंट्स लिए हुए हैं
کیونکہ میں بھی کوئی ٹیکنالوجی کا اتنا ماہر نہیں ہوں کہ یہ 5G یا 4G والا، لیکن یہ معاملہ ایسا ہے کہ جس میں آپ کو انوالو کرنا بہت ضروری ہے۔ ٹیلی کام کے جو ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کراچی کی چند جو مشہور سیاسی شخصیات اور کاروباری شخصیات ہیں وہ اپنے سیاسی مفاد کی خاطر پاکستانی قوم کو اربوں ڈالر کے زرعِ مبادلہ سے محروم کرنے پر تلی ہوئی ہیں، اور اس مقصد میں جو ہماری معذرت کے ساتھ سندھ ہائی کورٹ اس کے بعض ججز جو ہیں وہ اس میں برابر کے شریک ہیں۔ اس سلسلے میں وکلاء، ججز اور کیس کو جو لٹکانے کی جو نا وہ وجوہات بڑی دلچسپ ہے، آپ بھی سنیں گے، آپ حیران رہ جائیں گے۔ میں نے پہلے شروع میں بھی کہا تھا کہ آج ہم سیاسی باتیں نہیں کریں گے، آج میں ٹیکنالوجی کی بات کروں، اس وجہ سے کچھ میں نے یہ پوائنٹس لیے ہوئے ہیں، کیونکہ میں بھی کوئی ٹیکنالوجی کا اتنا ماہر نہیں ہوں کہ یہ 5G یا 4G والا، لیکن یہ معاملہ ایسا ہے کہ جس میں آپ کو انوالو کرنا بہت ضروری ہے۔ ٹیلی کام کے جو ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کراچی کی چند جو مشہور سیاسی شخصیات اور کاروباری شخصیات ہیں وہ اپنے سیاسی مفاد کی خاطر پاکستانی قوم کو اربوں ڈالر کے زرعِ مبادلہ سے محروم کرنے پر تلی ہوئی ہیں، اور اس مقصد میں جو ہماری معذرت کے ساتھ سندھ ہائی کورٹ اس کے بعض ججز جو ہیں وہ اس میں برابر کے شریک ہیں۔ اس سلسلے میں وکلاء، ججز اور ان کے جو سیاستدانوں کے ساتھ پھر ان کی جو ملی بھگت ہے وکلاء کی، پھر پاکستانی معیشت، ان کی وجہ سے یہ بھی ایک طرح کے مافیاز ہیں بھائی بہت بڑے بڑے، اس کی وجہ سے جو اربوں ڈالر کے کاروباری مواقع ہیں اس سے ہم جو ہے محروم ہو رہے ہیں۔ تو ہمارے معزز ججز صاحبان کو یہ سوچنا ہوگا کہ لاکھوں لوگوں کا آن لائن روزگار ان کے صرف ایک فیصلے کا منتظر ہے، اور ہم اپیل کرتے ہیں معزز ججز صاحبان سے سندھ ہائی کورٹ کے کہ وہ 5G کو لانے کے حوالے سے وہ جو ایک حکم امتناعی دیا وہ اس کو ختم کریں، اربوں ڈالر زر مبادلہ ہمیں ملے گا، اور اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ وہ جو ہمیں ملنا چاہیے پاکستان کو وہ انڈین کمپنیاں لے اڑتی ہیں، ہمارا نقصان ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پہ تو نہیں ہے۔ تو سوچنا یہ ہے کہ سندھ کی جو عدلیہ ہے وہ قومی مفاد کی بجائے چند افراد کی ذاتی مفاد کو، سیاسی مفاد کو، کاروباری مفاد کو ان کو سرپرستی کرنے بجائے وسیع تر قومی مفاد میں ان کو فیصلے کرنے چاہیے، یہ بہت ضروری ہے۔ اگر ہم اسی طرح لگے رہیں گے تو پھر کیا ٹیکنالوجی آئے گی، کیا ملک ترقی کرے گا، اس کو سوچنے کی بات ہے۔ تمام جو قوانین ہیں اور رولز کی موجودگی کے باوجود 6 سال تک سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے فیصلے کی بجائے کیس پر حکم امتناع کی وجہ کیا ہے؟ پھر کیا ایسے تاخیری حربوں سے عدلیہ کی جو عزت ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے؟ کیا جو ہمارے بعض ججز صاحبان ہیں انہوں نے لاکھوں لوگوں کا جو روزگار کے مواقع ہیں ان کو چند شخصیات کے مفاد کے اوپر قربان کرنے کا انہوں نے کوئی حلف لیا ہوا کیا؟ یا ان کو کوئی خدا نخواستہ ان کے کوئی لین دین کے معاملات ہیں؟ کیا ہمارے جو بعض صاحبان ہیں جو منصف کی کرسی پر بیٹھے ہیں کہ چند بااثر شخصیات کے وہ زیر اثر ہیں؟ ہم تو بات کرتے ہیں نا عدلیہ کی آزادی کی، تو یہ اب ہماری عدلیہ کے لیے بھی ایک امتحان ہے۔ میں تو چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی ریکویسٹ کروں گا جناب جسٹس قاضی فائزی صاحب سے کہ وہ بھی اس کا نوٹس لیں کہ بھئی یہ 5G ٹیکنالوجی آنے میں کیا حرج ہے؟ فائدہ ہے نا جی، پاکستان کا اربوں ڈالر آئیں گے، لاکھوں روزگار ملے گا، وہ بھی آن لائن ہو، ہمارے نوجوان نسل سے جگہ، پھر ہماری IT کی برآمدات میں اضافہ ہوگا۔ بھئی یہ کیوں ہم اس سے محروم ہیں؟ اس محرومی کی جو ذمہ داری ہے وہ پھر سندھ ہائی کورٹ ہی ہے نا، تو اس کے اوپر پھر بات اگر ہم کرتے ہیں کہ قومی مفادات کی عکاسی کی بجائے ذاتی اور سیاسی مفادات کی عکاسی ہوگی تو کیا ہوگا؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے، اس کے اوپر اس وجہ سے بات کرنا بہت ضروری تھا کہ یہ اس معاملے کو ہم ایسے چھوڑ نہیں سکتے۔